बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप सबको कुछ शाहराएँ दिखाता हूँ आज की ज़ियारत में। तमाम मोमिनीन इन शाहराओं के नाम लिखिएगा जो आए हैं, जो भी इन शाहराओं पर चल चुके हैं। इन शाहराओं के बारे में बताइएगा कि करीब तर यहाँ पर कौन कौन सी ज़ियारत हैं, आपकी यादें ताज़ा होंगी। और ये जो शाहरा है यहाँ से बहुत सारे पाकिस्तानी गुज़रे हैं। और फिर ये सामने देखें, सामने ये बीबी उम्मुल बनीन सलाम अलैहा का सैन मुबारक भी है। और पीछे की तरफ जो शाहरा है वो भी नाम अगर आपको याद हो तो लिखते रहिएगा। और आप में से जितने लोग इन शाहराओं पर चले हैं इंशाअल्लाह फिर से दोबारा मेरा मौला आप सबको जल्द इन शाहराओं पर चलना नसीब करे। और इंशाअल्लाह 2026 का मुहर्रम अरबईन इस दुनिया में बसने वाले तमाम मोमिनीन को नसीब हो। आज की ज़ियारत अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ भी कीजिएगा। मौला करीम करबला और मौला अब्बास और मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम भी पेश कीजिएगा। ये साथ साथ मनाजिर भी देखिएगा। और जो भी मनाजिर आपके सामने जो शाहरा के आएंगे उनको देखते हुए अपने लिए, अपने प्यारों के लिए दुआ कीजिएगा कि ये साल आप सबको फिर से इन शाहराओं पर चलना मेरा मौला नसीब करे। तो आप सबके लिए ये ज़ियारत है। बहुत सारे मोमिनीन आप में से आए हैं ज़मीन करबला पर। और नाम लिखें कि यहाँ पर करीब में कौन कौन सी ज़ियारत हैं। और मैं अक्सर आपको बताता रहता हूँ, मेरी अक्सर वीडियोस इसी तरह से होती हैं कि जब भी मैं कहीं से वीडियो बनाता हूँ तो आपको साथ साथ बताता रहता हूँ। तो बहुत सारे मोमिनीन को याद भी रहता है। और इंशाअल्लाह आगे जब आप करबला आएंगे तो आपको बहुत आसानी होगी। ये तमाम शाहराएँ आपके लिए आसान होंगी कि आप तमाम मोमिनीन बआसानी मुख्तलिफ ज़ियारत पर जा सकेंगे। दुआ करते रहें, अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का नाम लेकर। अब ये जो बाहर की शाहरा है, सामने मौला करीम करबला का रोज़ा है, यहाँ पर भी एक ज़ियारत है। आप में से बहुत सारे मोमिनीन ज़ियारत कर चुके हैं। और इसी दरवाज़े से मैं अक्सर आपको ज़ियारत पर लेके भी गया हूँ। ये सामने की शाहरा है और शाहरा की तरफ से भी पाकिस्तानी और हिंद से आए मोमिनीन और यूरोप साइड से आए हुए मोमिनीन बहुत सारे अक्सर यहाँ पर रह चुके हैं। और इंशाअल्लाह ये साल भी आप सबको मेरा मौला नसीब करेंगे इन तमाम शाहराओं पर आपको चलना, कि आप तमाम मोमिनीन इंशाअल्लाह मुहर्रम और अरबईन का पुरसा इस ज़मीन पर दे सकेंगे। थोड़े थोड़े से ऐसे करके आपको ये मनाजिर दिखा रहा हूँ ताकि आप तमाम मोमिनीन की जो है यादें ताज़ा हो सकें इन शाहराओं को देख कर। ये बैनुल हरमैन के मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े के दरवाजे हैं 4। मैं अक्सर आपको नाम बताता रहा हूँ, आप में से बहुत सारे मोमिनीन को नाम याद भी होंगे। नाम लिखिएगा इन दरवाज़ों का अगर आपको याद हो। और आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं। अच्छा, इस वीडियो में जितने भी दुआओं के कमेंट्स होंगे इंशाअल्लाह वो आने वाली जब ये जो शाम है मगरिबैन नमाज के बाद वो जो सारे कमेंट्स हैं इंशाअल्लाह मौला के दर पे पढ़े जाएंगे और हर एक नाम के साथ पढ़े जाएंगे। और उसमें जो भी दुआएं होंगी मौला की बारगाह में की जाएंगी। अब ये 4 दरवाजे हैं मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारक के बैनुल हरमैन में, इनके नाम लिखिए। और सामने मौला करीम करबला इमाम हुसैन इस्लाम का रोज़ा मुबारक है, उसके बैनुल हरमैन में 3 दरवाजे हैं, उन 3 दरवाज़ों के नाम लिखिएगा। आप सबके लिए बहुत सारी दुआएँ हैं, बहुत सारी। आप में से अक्सर मोमिनीन आए हैं और इन्हीं दरवाज़ों से गुजरे भी हैं और आपकी यहाँ पर यादें भी हैं। और इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि ये साल 2026 का मुहर्रम अरबईन आप सबको मोमिनीन को नसीब करे मेरा मौला दोबारा से। फिर ये बाहर साइड का दरवाज़ा है मौला अब्बास का। और इस दरवाज़े के सामने भी एक ज़ियारत है। और सामने ये जो शाहरा है, इस शाहरा से आप में से बहुत सारे मोमिनीन आए हैं, गुज़रे हैं, मौला अब्बास के रोज़े की तरफ ज़ियारतें की हैं और आप यहाँ से गुज़र के मुख्तलिफ़ ज़ियारत पर गए। फिर ये सारा बैनुल हरमैन के बाहर वाली शाहरा है। सामने करीम करबला मौला इमाम हुसैन इस्लाम का रोज़ा मुबारक है। और इसी तरह से ये मुख्तलिफ़ ऐसे एतराफ़ है मौला अब्बास और मौला इमाम हुसैन के रोज़े का। और इन्हीं मुख्तलिफ़ रस्तों से होकर मुख्तलिफ़ ज़ियारत जो हैं मोमिनीन करते हैं और यहाँ पर जो है पुरसा देते हुए इन शाहराओं से गुज़रते हैं। आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं हैं, बहुत सारी, कि ये साल भी इंशाअल्लाह मेरा मौला आप सबको नसीब करे कि आप बआसानी इस ज़मीन करबला पर पहुँचें और हर एक मकाम की ज़ियारत कर सकें, हर एक मकाम पर पुरसा दे सकें। तो ये है सामने मौला करीम करबला इमाम हुसैन इस्लाम का रोज़ा मुबारक। ये सारा रोज़ा मौला इमाम हुसैन इस्लाम का एतराफ़ है। और यहाँ से निकल कर इस
گلی میں بھی داخل ہو کر اگر آپ قریب تر زیارات کرتے ہیں تو وہ کون سی آپ کو زیارات ملتی ہیں یہ بھی آپ بتائیے گا۔ یہ آج کی زیارت آپ سب کے لیے ہے اور سب مومنین جو ہیں اس میں حصہ لیں، اپنی یادیں تازہ کریں، ان شاہراہوں کو دیکھتے ہوئے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے بہت ساری دعائیں کیجیے گا کہ میرا مولا آپ سب کو پھر سے یہ تمام شاہراہوں پر چلنا نصیب کرے۔ پھر یہ جو ہے مولا امام حسین اسلام کے روزے کا دروازہ ہے اور ایک یہ دروازہ ہے۔ اب یہ دروازہ آپ نے اکثر ویڈیوز میں دیکھا ہے اور اکثر میں نے آپ کو اس دروازے کی زیارت بھی دکھائی ہے، نام بھی بتایا ہے، اس کے سامنے سے جو شاہراہ ہے اس کا نام بھی بتایا۔ اب آپ نے اس میں بتانا ہے کہ کون سی شاہراہ کا میں نے آپ کو نام بتایا ہے اور اس شاہراہ پر آپ کو کون کون سی زیارات نصیب ہوتی ہیں۔ اور اس سائڈ پر آگے جائیں، اسی دروازے سے آگے یہ سامنے جو رستہ جا رہا ہے تو وہاں سے آپ کون سی زیارات کرتے ہیں۔ یہ شاہراہ، اس دروازے کا نام ہے باب سدرہ اور السلام علیکم ابن سدرۃ المنتہا، اس پر تحریر ہے۔ یہ جو رائٹ سائڈ پر رستہ جا رہا ہے آپ کو کون سی زیارات پر لے کے جاتا ہے، اور یہ جو شاہراہ ہے اس شاہراہ کا نام بتائیں اور بیچ میں جو زیارات ہیں اور اینڈ پہ جو زیارات ہیں اس کے نام بتائیں۔ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، ان تمام رستوں کو یاد کر لیجئے، اپنا نام لے کر اپنے والدین، بہن بھائی، بچوں کا نام لیتے ہوئے مولا حسین، مولا عباس کی بارگاہ میں، مولا امام زمانہ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے ہوئے آپ سب کے لیے دعائیں ہیں۔ جو مومنین پریشان ہیں مولا سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مومنین مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرمائے، جتنے بھی مومنین اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے ہوں، جتنے بھی مومنین ہمارے بے اولاد ہیں ان سب کو اولاد نصیب ہو، جتنے بھی مومنین ہمارے قرض دار ہیں، مقروض ہیں، مولا ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائے، ان سب کا غیب سے قرض ادا فرمائے، جتنے بھی مومنین اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں میرا مولا ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب کریں، اور جو مومنین ایگزام دے رہے ہیں مولا سب کو کامیابی عطا فرمائیں، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائیں، جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بیمار حال ہے مولا، جو کسی بھی مزی بیماری کا شکار ہوں، جو ہاسپٹل میں ہوں، جو گھروں میں ہوں، مولا ان سب کو بیماری کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرما دے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام محرومین کو اصالِ ثواب کر دیجیے، اور ان تمام محرومین کو بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، اور اپنے تمام شہداء کے لیے بھی اور میرے والدین کو بھی شامل کیجیے گا، اور دعا کیجیے گا کہ میرے مولا ہمارے تمام محرومین کے درجات بلند عطا فرما، سب کی مغفرت فرما، سب کے گناہ معاف فرما، سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا فرما۔ میرے مولا جتنے بھی مومنین آپ کے در پہ آئے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کرو، اور جو مومنین اب تک نہ آ سکے میرے مولا ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرما، اور سب کو زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنا۔ میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کے ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما۔ اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرا مولا آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے، اور میرا مولا آپ سب کو کبھی کسی در کا محتاج نہ ہونے دے سوائے اپنے در کے۔ الہ آمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔